बल्दियाती इंतखाबात के आज फाइनल राउंड में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन रावलाकोट मेयर और डिप्टी मेयर के इंतखाबात मुकम्मल हो गए, जिसके मुताबिक जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के नामजद उम्मीदवार सरदार अब्दुल नईम खान 16 वोट लेकर मेयर मुंतखब हो गए, जबकि डिप्टी मेयर जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार काजी निसार 15 वोट लेकर कामयाब हुए। इस हवाले से चंद माह कबल बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले के मुकम्मल होने पर पर्ल न्यूज़ टीवी ने अपने हुसूसी प्रोग्राम में रावलाकोट मेयरशिप के हवाले से तजिया पेश किया था। इस प्रोग्राम के मुख्तसर वीडियो क्लिप्स नाजरीन की दिलचस्पी के लिए पेश खिदमत हैं। जफराबाद के अंदर भी अच्छे इलेक्शन हुए, लेकिन उर्ज के अंदर जो इलेक्शन हुए वो बहुत साफ, शफाफ और बहुत ही अच्छे माहौल में हुए और लोगों ने बड़ा बाशऊर होने का मुजाहरा किया। और जो अगर आप इसको देखें जिन लोगों को मुंतखब किया गया है, उसमें भी आप देखेंगे कि ज़्यादातर आवाम ने बाशऊर होने का मुजाहरा किया है। तो वो जमातें इस पोजीशन पे आके खड़ी हैं कि उनको जो पोजीशन उनकी बन रही है उसमें आज़ाद हैसियत से जो उम्मीदवार सामने आए, मुकाबला करके वो सामने आए हैं, तो उनकी ज़रूरत बढ़ रही है। तो अभी जो पोजीशन क्लियर हो रही है, जम्मू कश्मीर पार्टी यहाँ कॉरपोरेशन की बात की जाए तो साथ में उसके अलावा जो PDM बना है उनकी भी साथ हैं। इसी तरह जो आज़ाद हैसियत से भी हैं उनका भी हुकूमत जमात से भी राब्ते हैं और वो भी मिला के मुमकिन है वो चांस लग रहा है कि वो भी साथ में बराबर हो जाएंगे। तो ये क्या पोजीशन बनेगी? अच्छा, कॉरपोरेशन के अंदर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन रावलाकोट के अंदर हमने एक पहले भी प्रोग्राम किया था और उसमें हमने इस पर बात भी की थी, लेकिन सूरत हाल काफ़ी तब्दील हो चुकी है। मेरे ज़राए के मुताबिक अभी पोजीशन बहुत ही मुख्तलिफ है। अभी जो PDM बना था, PDM के हवाले से भी दो राय थी। एक तो ये थी कि लोकली ये बना है और आप लोग भी मौजूद थे यहाँ पे रावलाकोट में, प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी लतीफ़ अकबर साहब ने कहा था कि कोई इस तरह का हमारा इत्तेहाद और चीज़ नहीं है, ये लोकली कुछ अगर है तो हमें इसका कोई इल्म नहीं है, हमारे उसमें नहीं है। तो अब तो आस्ता आस्ता वफाक की सतह पे भी इनके जो कमर ज़मान कायरा साहब हैं पीपल्स पार्टी के, उन्होंने भी कहा है कि हम आज़ाद कश्मीर के अंदर इस इत्तेहाद के साथ जो है वो बल्दियाती सतह में जा रहे हैं। मरकज़ी की आदत भी ज़ाहिर है इस पे जा रही है। तो अब ज़ाहिर सूरत हाल चेंज हो गई है। ये ठीक है कि PDM की सूरत में जो पीपल्स पार्टी और नून लीग मिलकर मुख्तलिफ जगहों पर चेयरमैनशिप और मेयर बनाएंगे, लेकिन इंतहाई दिलचस्प सूरत हाल यहाँ रावलाकोट की इस वजह से भी है। यहाँ पे जहाँ कॉरपोरेशन के अंदर नून लीग और पीपल्स पार्टी की नशस्तें हैं, जिस तरह 4 नशस्तें पीपल्स पार्टी की हैं, 3 जो है नून लीग की हैं, लेकिन यहाँ पे वो उसूल इस वजह से अप्लाई होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। हमारे ज़राए के मुताबिक यहाँ पे जो PDM है उसकी मर्जी की आदत ये करने जा रही है और किसी हद तक वो इनको बता चुकी है कि आपने यहाँ पे JK पीपल्स पार्टी को उस तरह से जिस तरह से इनकी कोशिश थी या पहले बात हो रही थी कि कार्नर करना है, वो नहीं हो पाएगा। इस वजह से एक तरफ तो आप ये कह रहे हैं कि अदम एतमाद जो है वो हम लाएंगे, वहाँ पे मरकज़ में अंदर जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के हुसैन इब्राहिम साहब मेंबर असम्बली भी हैं, जो पार्टी के सदर भी हैं, उनका वोट भी है, उनके साथ भी आप राब्ते में हैं। तो वो कैसे हो सकता है कि फिर आप एक जगह पे जो मेयर बनने जा रहा है वहाँ आप उनकी उस तरह से। तो मेरा तो जो सोर्सेज हैं, मेरे जो ज़राए हैं, एक जो तालिब इल्म होने के सहाफ़त के, मुझे तो ये लग रहा है कि अब वो सूरत नहीं बनेगी। यहाँ पे सूरत हाल बदल चुकी है। मर्कज़ी की आदत उनको PDM, मेरा नहीं ख्याल कि वो बाज़ाब्ता किसी को टिकट भी जारी करेंगे या कोई उनका मेयर के लिए यहाँ पे आएगा। मेरा ख्याल ये है कि जो है यहाँ जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के लिए रास्ते खुल गए हैं और वो आसानी के साथ मेयर बना सकते हैं। सर, मैं आपसे आखिरी सवाल करूंगा, उसके बाद अमर जावेद साहब भी हमारे साथ तशरीफ़ फरमाएँ, वो आपसे एक सवाल करेंगे। मेरा आखिरी सवाल ये है कि जो एक दिन कबल यहाँ पे आज़ाद उम्मीदवार जो लोग बैठे हैं, चारों बैठे हैं, तो उन्होंने अपने तौर पे वो सामने लाने की बात भी की है और साथ साथ बाकी भी बात की है कि दीगर जमातों से भी हम रब्ता करेंगे, हम अपना उम्मीदवार सामने लाएंगे, और इस हवाले से भी बात की है। तो वो क्या उसमें क्या पोशीदा चीज़ है वो आप सामने लाएंगे कि उसमें उन्होंने 4 लोगों ने इतनी उस तरह की बात की है, बड़ी उनका मौक़िफ़ भी बड़ा स्ट्रांग था, तो वो किस तरह इतना मौक़िफ़ सामने आ गया?
اچھا یہ اظفر کہ ایک تو یہ ہے کہ جو آزاد امیدواران ہیں وہ پہلے آزاد امیدوار تھے تو آج بھی برابر آزاد امیدوار ہیں، وہ ایک جگہ پہ نہیں ہیں. پہلے کہہ رہے تھے 5 اور ابھی 4 کی ہم نے جو دیکھا ہے 4 ہے 5 ہے جو بھی ہے. ان میں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا کہ 3 تو نظریاتی طور پر اور کسی طرح ان کی آپس میں ہے اور 2 ایک ہیں. اچھا جو ہمارے سورسز بتا رہے ہیں کہ پہلے جو پوزیشن بن رہی تھی اس میں آزاد امیدواران کی پوزیشن بہتر بن رہی تھی، لیکن ابھی آزاد امیدواران جو وہ کہہ رہے ہیں وہ ایک پیج پہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جس نے کینڈیڈیٹ کا ہی اعلان کر دیں گے اسی دن وہ الگ ہو جائیں گے، جو میرے سورسز کہہ رہے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ اس وقت صرف جموں کشمیر پیپلز پارٹی نے اپنا امیدوار سامنے لایا ہے اور بڑا متفقہ طور پہ لایا ہے. آزاد امیدواران کسی کینڈیڈیٹ کو سامنے نہیں لا سکے. میرے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ وہ آزاد جو لوگ ہیں وہ اپنے طور پہ اپنا آپ کو سیٹ کرنے کے لیے مختلف لوگوں سے رابطے میں ہیں، اس لیے کوئی باضابطہ ان کا وہ گروپ آگے چلتا ہوا مجھے کم از کم نہیں دکھائی دے رہا. اگر وہ امیدوار ہی کو سامنے لائیں گے تو بہت ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ وہ میئر تو بہت دور کی بات ہے، اگر وہ کوئی بہتر کسی تنظیم کے ساتھ ابھی سے کوئی پالیسی طے نہیں کرتے، کوئی چیزیں طے نہیں کرتے تو وہ شاید اس دوڑ میں ان کے پاس کچھ نہیں آئے گا. ابھی بات یہ ہے کہ ان نشستوں کا ووٹ نہیں ہوگا. ایک یہ بات آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے، وہ نشستیں تو ہوں گی لیکن اس ووٹ کا وہ حصہ نہیں ہوگا. ہمارے جو ذرائع ہیں اس کے مطابق جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے رابطے موجود ہیں، ان آزاد لوگوں کے ساتھ بھی موجود ہیں جو آزاد سے ہٹ کے پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں کے ساتھ بھی ان کے رابطے چل رہے ہیں. اور اگر پی ڈی ایم کا تو میں نے جو آپ کو سامنے رکھ لی ہے بات، تو رابطے تو چل رہے ہیں ان کے اس طرف سے بھی. ان کے پاس جو ہمارے ذرائع ہیں ان کی پوزیشن ہر 2 صورتوں میں اس وقت تک، کیونکہ ان کا امیدوار بھی سامنے آ گیا ہے اور ان کے جو رابطے ہمارے ذرائع کے مطابق اس وقت تک ان کی پوزیشن اس وقت سب سے ٹاپ پہ ہیں. وہ اگر پی ڈی ایم کا جو پہلے میں نے ذکر کیا وہ ہو جاتا ہے تو پھر تو بالکل ہی آسان ہے. اور اس صورت میں یہ نشست جو آپ کہہ رہے ہیں ڈپٹی میئر کی، وہ پیپلز پارٹی کے پاس ہمارے ذرائع کہتے ہیں کہ وہ جا سکتی ہے. البتہ یہ آزاد امیدواران بھی اگر ایک ہو کر اس پہ کسی بھی تنظیم کے ساتھ یہ طے کر لیتے تو یہ بھی کچھ حاصل کر سکتے تھے، لیکن لگتا نہیں ہے. اب صورتحال جو اس وقت یہ دیکھیں نا، سیاست میں اور اس طرح کی جو معاملات ہوتے ہیں صورتحال دن بہ دن چینج ہوتی رہتی ہے. اس دن ہم نے جس طرح بات کی تھی صورتحال بالکل مختلف تھی. ابھی جو ہمارے پاس جو ذرائع ہیں اس کے مطابق معلومات ہے، اس کے مطابق صورتحال بالکل چینج ہو چکی ہے. میئر جموں کشمیر پیپلز پارٹی آسانی کے ساتھ بنا لے گی اور جو چیئرمین ہے وہ پہلے سے بھی نشستیں مسلم لیگ نون کے پاس زیادہ ہیں اور وہ جو فارمولا ان کا طے ہے تو پیپلز پارٹی کا ضلع کونسل والا چیئرمین تو اس کا وہ پیپلز پارٹی والے بھی ان کو دیں گے تو وہ آسانی کے ساتھ بنا لیں گے. وہاں پہ البتہ یہ مسئلہ ضرور موجود ہے کہ پیپلز پارٹی نون لیگ کے اندر آیا کتنے اختلاف پیدا ہوتا ہے کیا، کیونکہ ابھی تک کسی فرد کو انہوں نے نامزد نہیں کیا تو نامزدگی کا مرحلہ بھی بڑا اہم ہے. البتہ یہ ہے کہ ان کے پاس نشستیں زیادہ ہیں، چیئرمین وہ آسانی کے ساتھ بنا لیں. جی میں نے پہلے ذکر کیا جس طرح کہ یہ 5 جو ہیں وہ بالکل ایک نہیں ہیں اور وہ 3 کو آپ کسی حد تک کہہ سکتے ہیں. ان میں سے جو 2 ہیں وہ الگ الگ ہیں، وہ اپنے کھیل رہے ہیں. اور میرے کچھ ذرائع تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک آدھ کے ساتھ کچھ معاملات ہو گئے ہیں اور ایک آدھ بھی کچھ معاملات پہ لگے ہوئے ہیں. اپنے طور پہ لوگ معاملات پہ لگے ہوئے ہیں بظاہر وہ کہہ رہے ہیں. اور اس میں سب سے ایک چیز جو میرے ذرائع کہہ رہے ہیں اور محسوس ہو رہی ہے کہ وہ یہ ہے کہ وہ آزاد جو ہمارے 5 جو بھائی ہیں وہ ان کو باہر سے کچھ لوگ کھیلنا شروع ہو گئے ہیں اور اس کی وجہ سے شاید جو ہے وہ کوئی زیادہ نتیجہ کم از کم مجھے اس وقت نظر نہیں آ رہا کہ وہ حاصل کر سکیں. بہت شکریہ.